यूट्यूब को छोड़ने का फ़ैसला। अब पक्का पक्का इरादा कर लिया है कि यूट्यूब को छोड़ दूँगी और इस पर कोई वीडियो नहीं डालूँगी, क्योंकि जब इतनी बंदा मेहनत करता है तो आगे से फल ना मिले तो फिर दिल टूट जाता है और दिल बहुत उदास हो जाता है। आप लोग मेरी वीडियो वॉच भी नहीं करते और कमेंट नहीं करते, लाइक नहीं करते, शेयर नहीं करते, तो फिर मेरा दिल बहुत ज़्यादा दुखता है। बस अब पक्का इरादा कर लिया है कि अब यूट्यूब को छोड़ना ही बनता है। तो अब आज वैसे भी आखिरी दिन है, महीने साल का आखिरी दिन है आज, माशाल्लाह से दिसंबर का आखिरी दिन। तो आज मेरी ये लास्ट वीडियो है। आज के बाद मैं कोई वीडियो नहीं डालूँगी इस साल में। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तो आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज मेरा दिल बहुत ज़्यादा परेशान और उदास था कि आप मुझे बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करते, तो मैं यूट्यूब को छोड़ दूँ। कि जब बंदा इतनी मेहनत करके भी तो कुछ हासिल ना हो तो फिर दिल करता है कि इसको बंदा ख़त्म ही कर दे। और आज ये मेरी आखिरी वीडियो है साल की और आइंदा मैं कोई वीडियो नहीं डालूँगी। यह आज हमारा साल का आखिरी दिन है, तो आप अल्लाह से तौबा इस्तग़फ़ार करें, नमाज जिससे माफ़ी मांगनी है बहन भाइयों से माफ़ी मांग लें, क्योंकि आज आखिरी दिन है। आगे पता नहीं ज़िंदगी हो या ना हो, तो अल्लाह ताला को मना लें, अल्लाह ताला को राज़ी कर लें और सब से माफ़ियाँ भी मांग लें और आगे अपने दिन का सही से आगाज़ शुरू करें, अपने साल का अच्छे से आगाज़ शुरू करें और तौबा इस्तग़फ़ार से करें, नमाज से करें, रोज़ा से करें और अपने अच्छे दीन से करें अपने साल का आगाज़, ताकि आपको सुकून हो, आपको दिल का सुकून हो, आप बिल्कुल भी परेशान ना हो और आपका सारा ध्यान जो है ना वो आपका नमाज़ों की तरफ हो कि हमने नमाज़ पढ़नी है, नमाज नहीं छोड़नी, झूठ नहीं बोलना, किसी के साथ बेईमानी नहीं करनी, किसी के साथ हर एक के साथ अच्छा बर्ताव रखना है और हर एक का शुक्रिया अदा करना है, हर एक के साथ अच्छी तरह रहना है। तो आज से नियत कर लें कि हमने सबको खुश रखना है, हमने अल्लाह ताला को राज़ी रखना है, अल्लाह ताला को खुश करना है और किसी के साथ बदतमीज़ी नहीं करनी, हर एक को अपना दोस्त बना के रखना है, क्योंकि ये जो आपका इखलाक होता है ना यही आपके साथ जाता है। अपने इखलाक को अच्छा रखना है, अपने बहन भाइयों के साथ अच्छा सलूक करना है, अपनी ख़ास कर अपनी बहनों के साथ, कि आपकी बहनें आपसे बहुत प्यार करती हैं, भाई भी करते हैं, लेकिन बहनें जो होती हैं ना वो बहनों का ज़्यादा साथ देती हैं। तो आपने हर एक के साथ अच्छा सलूक करना है और अपने आप को बहुत सेहतमंद और अपने आप को बहुत अच्छा रखना है। और आज से ही आप नियत कर लें कि मैंने सेविंग भी करनी है, मैंने अपने पैसे को बचाना है, मैंने आप 10-20 भी रोज़ के अलहदा रखें ना तो आपकी सेविंग बहुत अच्छे से हो सकती है। कि जैसे कि अब आप जितना भी आपको ख़र्चा मिलता है उसमें से आप अगर ज़्यादा बचा लें तो आपकी बहुत अच्छी बात है कि अगर 50 रोज़ के बचा लें, अगर 50 नहीं बचते तो कम से कम आप 10-20 तो रोज़ के बचाएं, ताकि आपके लिए आसानियाँ पैदा हों। आप हर जगह पे आपका दिल कर रहा हो कोई बड़ी चीज़ लेने को तो आप वो ले सकें, या आप कहीं अपना कि इस पैसे को ज़्यादा कर सकें, किसी को दे दें या कोई जानवर लेके दे दें जब आपके पास पैसे ज़्यादा हो जाएं। तो आपके पास पैसे आएंगे तो आपकी मुश्किल आसान होगी ना, इसमें किसी का तो कोई फ़ायदा भी नहीं होता कि आपकी मुश्किल आसान होती है। तो इस तरह फिर बंदा अपने घर में खुश भी रहता है और चीज़ें भी आती रहती हैं और पैसा भी बचता रहता है। कि अगर आप कहें कि जो बंदा ज़्यादा खाने वाला होता है ना, कि
چسکا کر لیا، کبھی یہ کھا رہی ہے کبھی وہ کھا رہی ہے، وہ کبھی اپنے پیسے کو بچا ہی نہیں سکتا کہ اس کا دل کرتا ہے کہ میں یہ کھا لوں وہ کھا لوں، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ میری ایسی عادت بالکل بھی نہیں ہے۔ میں کہتی ہوں کہ جو پیسہ ہے نا اس کو بچا کے رکھو، کھانا تو پیٹ ہی بھرنا ہے، بے شک کھانے سے بھر لو، بے شک کسی اور سے بھر لو۔ تو آج کل کے جو لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ بس شاورما کھا لو، برگر کھا لو، پیزا کھا لو، تو وہ جو شاورما برگر ہوتا ہے نا اس نے ہمیں نظر نہیں آنا ہوتا، بس ایک زبان کا چسکا ہوتا ہے، وہ پورا ہو جاتا ہے۔ لیکن آپ کے پاس اگر پیسہ ہوگا، اگر آپ نے اچھا کپڑا پہنا ہوگا، اگر آپ کے پاس پیسہ ہوگا، آپ کسی کو دیں گی تو وہ سب کو نظر آئے گا، اور آپ کو بھی نظر آئے گا کہ میرے پاس اتنے پیسے ہیں کہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اللہ کا کروڑ کروڑ شکر ہے۔ اگر وہی پیسے ہم اپنی زبان پر خرچ کر دیں، اپنے پیٹ کے لیے خرچ کر دیں تو کیا فائدہ؟ کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، کیونکہ پیٹ ہی بھرنا، بندہ روٹی سے بھر لے، روٹی رج کے کھا لی تو وہ پیٹ بھر گیا۔ تو اس طرح اپنے آپ کو کنٹرول رکھیں، اپنے آپ پر کنٹرول زیادہ کیا کریں کہ آپ نا اس طرح پیسہ نہ ضائع کیا کریں۔ یہ جو اس طرح پیسہ ضائع کرتے ہیں نا، یہ بہت ہی، مجھے تو یہ بات بالکل بھی پسند نہیں ہے کہ آپ کھانے پہ اتنے زیادہ پیسے خرچ ہاں کر لو جب آپ کے زیادہ دل کرے کہ پیسے بھی زیادہ ہوں تو چلو ایک آدھی بار مہینے میں کر بھی لیا، کوئی بات نہیں، لیکن یہ جو روز روز اس طرح کھانا پینا نا یہ اچھی بات نہیں ہوتی۔ اپنے آپ کو بندہ سنبھال کے رکھے تو وہی اچھی بات ہوتی ہے۔ یہاں پہ ہمارا کچن صاف ہو گیا تھا ماشاءاللہ سے، تو صفائی کر لی تھی میری بیٹی نے ماشاءاللہ، برتن بھی دھو لیے تھے اور کچن بھی سارا صاف کر لیا تھا۔ یہ جو کچن ہے تو اس کو تو ہر وقت ہی صاف رکھے تو یہ صاف رہتا ہے، ورنہ اگر اس کو نہ کریں تو پھر تو یہ ہوتا ہی نہیں ہے۔ تو باقی پلیز آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، اور یہ میری اس سال کی آخری ویڈیو ہے، اور اب میں اپنی ویڈیو نہیں ڈالوں گی آگے، انشاءاللہ اگلے سال زندگی رہی تو انشاءاللہ۔ چلے پھر ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ اچھی سی ویڈیو میں۔ سیونگ کا بھی آپ سوچیں ضرور، اور اپنی زندگی کو بدلیں، اور اپنے کام کو بدلیں، اپنی زندگی کو بدلیں، تو اس میں بہت زیادہ بہتری ہے، اور آپ کو دل کو سکون بھی ملے گا جب آپ نمازیں پڑھیں گی، جب آپ اللہ سے توبہ استغفار کریں گی، جب آپ جھوٹ بولنا چھوڑ دیں گی، تو آپ اپنے آپ کو بہت سیف سمجھیں گی، اور اپنے آپ کو بہت زیادہ کہ اچھی سمجھیں گی کہ جب آپ ہر ایک کے ساتھ پیار کرنے لگ جائیں گی، چھوٹوں کے ساتھ محبت کریں گی، بڑوں کے ساتھ شفقت سے پیش آئیں گی، تو آپ بہت اچھے طریقے سے سارا کچھ مینیج کر لیں گی۔ تو چلیں پھر ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ اچھی سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔ دعا میں ضرور یاد رکھیے گا، انشاءاللہ پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔